उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। जुडिशरी से जुड़ा हुआ एक अहम मामला, और वो मामला जो है मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक है। और जैसा कि आपको इल्म है कि मखसूस नशिस्तों के मरकज़ी फ़ैसले के ख़िलाफ़ नज़रसानी दरख्वास्तों पर मुसलसल समाअत जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 11 रुकनी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो कर रहा है। आज फिर इस समाअत हुई, और समाअत में अहम डेवलपमेंट क्या हुई वो आपके सामने रखेंगे। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आज फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने तहरीक इंसाफ की इस उम्मीद पर पानी फेर दिया कि इस मुकदमे को जो है वो इल्तवा का शिकार किया जाए, तातुल में डाला जाए। आज जब आज की समाअत जब कंक्लूड हो रही थी तो उस टाइम सलमान अकरम राजा जो ख़ुद तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल भी हैं और इस केस के अंदर कंवल शोज़ब जो पीटीआई की रहनुमा हैं उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो उन्होंने अदालत से इस्तदा की कि केस कल जुमा है और केस की समाअत जो है वो नेक्स्ट पीर तक यानी मंडे तक के लिए मुलतवी कर दी जाए। तो इस पर जजेस की जानिब से उन्हें कहा गया कि क्या आपको इल्म नहीं है कि हम यहाँ पे इतनी बड़ी तादाद में 11 सुप्रीम कोर्ट के जज यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो हमने अपनी तमाम मसरूफियात को, इवन के अदालती छुट्टियों को तर्क करके बैठे हैं कि इस मामले को जो है वो हतमी तौर पर कंक्लूड किया जा सके। और एक आप हैं कि आपकी जानिब से इल्तवा और तातुल की कोशिशें होती हैं, और आप फिर कह रहे हैं कि समाअत जो है वो उसमें तातुल पैदा कर दिया। जो तुमने कहा ऐसा नहीं होगा, समाअत कल तक के लिए मुलतवी करते हैं, कल आप अपने दलाइल ख़त्म करें। तो एक तो ये एक अहम डेवलपमेंट हुई, और दूसरा इस पूरे केस में एक और अहम मामला ये हुआ कि इस केस का यूँ आप समझें कि सिरा वाज़े हो चुका है, और फ़ैसला क्या होने जा रहा है वो भी आलमोस्ट सामने आ चुका है। आज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान की जानिब से जो है वो पीटीआई के वकला को मुखातिब करके ये कहा गया कि मखसूस नशिस्तें जो हैं वो आप को मिल नहीं सकती, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल को भी नहीं मिल सकती, तो फिर ये मखसूस नशिस्तें किस को मिलेंगी? ये सबसे बड़ा सवाल है। कल भी मैंने ये उठाया था कि मखसूस नशिस्तें किस को मिलेंगी, कौन इन मखसूस नशिस्तों का जो है वो किस मतलब सिंपल सी बात है कि कौन दावेदार कौन है, मिलनी किस को हैं, ये चीज़ जो है वो आपके सामने मुनकशफ होने जा रही है। सिंपल सी बात है कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि जो है इन मखसूस नशिस्तों को खाली तो छोड़ा नहीं जा सकता, और आपको मिल नहीं सकती, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल को मिलने से नहीं, तो ये मखसूस नशिस्तें साफ ज़ाहिर है उनको ही मिलेंगी जिनको पहले मिल चुकी हैं, वही हैं। सिंपल सी बात है। मैं ये अंडरस्टैंड कर रहा हूँ आज की उनकी इस ऑब्ज़र्वेशन से, और चीज़ें भी ऐसी हैं कि आइनी और कानूनी तौर के ऊपर पीटीआई को ये नशिस्तें मिल नहीं सकती, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल को भी नहीं मिल सकती, तो फिर सीटों को खाली छोड़ा नहीं जा सकता। तो फिर जो इलेक्शन कमीशन ऑलरेडी फ़ैसला कर चुका है कि उसने जिन पार्लिमानी पार्टियों को ये सीटें दी हैं, वही इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला जो है वो सर्वाइव करेगा, वो सस्टेन करेगा। ये सबसे अहम डेवलपमेंट है। और आज दौरान समाअत जो है वो जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने ये भी वाज़े किया कि अगर कोई फ़ैसला आइन और कानून से इनहराफ किसी फ़ैसले में किया गया हो तो वो फ़ैसला सर्वाइव नहीं करता। गलत फ़ैसले जो हैं वो हमेशा तब्दील होते हैं। तो यूँ ये चीज़ भी अब सामने आ रही है कि जस्टिस मंसूर अली शाह का 8 जजेज़ वाला फ़ैसला भी अब तब्दील होगा, यानी कि रिवर्स होगा, कल अदम करार पाएगा। और ये बात मैं बार बार कहता हूँ, ये तो ख़ुद मंसूर अली शाह भी तस्लीम करते हैं कि ये फ़ैसला सर्वाइव नहीं कर सकता और ना ही करेगा। तो अब ये चीज़ खुल के सामने आ गई है कि अब मखसूस नशिस्तें जो हैं वो जिनको मिल चुकी हैं, जिनके पास हैं, होपफुली उन्हीं के पास ही रहेंगी। हाँ, उनको उनके वो जो है स्टे कर दिया गया था, तो जब फ़ैसला ख़त्म हो जाएगा
تو وہ جہاں سے ان کا میٹر رکا تھا، جہاں سے سٹے ہوا تھا، وہ وہیں سے کنٹینیو کریں گے، یہ چیز مجھے نظر آ رہی ہے۔ اور دوسرا، اس آج کی پروسیڈنگ میں ایک اور بڑی اہم چیز ہوئی کہ پی ٹی آئی کے وکیل سلیمان اکرم راجہ جو ہے وہ اپنی بات سے مکر گئے، منحرف ہو گئے، کیونکہ جب جسٹس جمال خان صاحب نے فیصل صدیقی کو کہا کہ دیکھیں کل آپ نے بھری عدالت کے اندر ایک سٹیٹمنٹ دی، آپ نے یہاں پہ کہا کہ 12 سالہ بچوں کو جو ہے وہ پکڑا گیا اور میں ان کو ٹافیاں دیتا تھا اور صبح تھانوں میں جا کے میں ان کو کہتا تسلی رکھو، شام کو میں آپ کو چھڑوا لوں گا۔ تو انہوں نے کہا کہ بتائیں کہ ایسا کہاں پہ ہوا؟ کیا ان کے والدین نے کہیں پہ شکایت کی؟ کیا آپ نے کسی عدالت سے رجوع کیا جب 12 سال کے کم سن بچوں کو پکڑا گیا؟ آپ نے کہیں پہ ریمیڈی حاصل کرنے کے لیے کسی فورم سے رجوع کیا؟ کیا آپ نے کہیں پہ پریس کانفرنس کی؟ اگر عدالتوں سے رجوع نہیں کیا تو پریس کانفرنس تو آپ نے کی ہوگی۔ اچھا، کہیں پہ کوئی اخبار میں، کہیں پہ کوئی کلپنگ، کہیں پہ کوئی سٹیٹمنٹ آپ کا چلا ہو؟ تو یہاں پہ سلیمان اکرم راجہ کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ میں معذرت کرتا ہوں، یعنی کہ سمپل سی بات ہے کہ انہوں نے کل بھری عدالت میں جھوٹ بولا تھا، عوامی پرسیپشن بنانے کی کوشش کی تھی، تحریک انصاف کے سوشل میڈیا ٹرولرز کو ایک مواد مٹیریل دیا تھا کہ آپ شروع ہو جاؤ، تو کیونکہ یہ لائیو پروسیڈنگ چلتی ہے۔ لیکن جب ان سے حقائق پوچھے گئے، جب ان سے کہا گیا کہ حقیقت بتلائیں، آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو دیں، آپ نے کسی عدالت سے رجوع کیا ہے تو بتلائیں، تو اس پہ انہوں نے معذرت کر لی۔ اور جسٹس مسرت ہلالی نے بھی سلیمان اکرم راجہ کو کہا کہ میں نے آپ سے سوال پوچھا تھا، میں نے کہا تھا کہ یہ کہاں پہ ہے، اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ بنیادی انسانی حق ہے، یہ کیسے ہے؟ آپ مجھے اس سوال کا جواب دے دیں۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ نے سوال دینا تو گوارا نہیں کیا بھری عدالت میں، لیکن شام کو جو ہے وہ ایک فیک اکاؤنٹ سے، جو آپ کے نام پہ ایک اکاؤنٹ تھا، اس اکاؤنٹ سے آپ نے وہ میرے سوال کا جواب دیا، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ کتنی ٹرولنگ ہوئی۔ بیسیکلی تحریک انصاف جو ہے وہ اس کیس میں ججز جو ان کو پسند نہیں ہے، جو ججز آئین اور قانون کی بات کر رہے ہیں، ان کے پاس اور تو کچھ نہیں ہے، لیکن چونکہ یہ لائیو سٹریمنگ ہوتی ہے تو ان کی کلپ اٹھا کے ان کو آگے پیچھے کر کے اور پھر عوامی پرسیپشن بنانے کے لیے وہ پراپیگنڈا کر رہے ہیں، وہ ٹرولنگ کر رہی ہیں۔ اور یہ اسی بات کی طرف جسٹس مسرت ہلالی نے نشاندہی کی، اور جسٹس جمال خان نے بھی وہ پرسیپشن مینجمنٹ ان کی کیسے بنتی ہے وہ بات بھی سلیمان اکرم راجہ سے پوچھی، لیکن سلیمان اکرم راجہ اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہوئے بلکہ بھاگ گئے اور معذرت کر لی، یعنی کہ جھوٹا بیان تھا، سچ ہوتا تو عدالت کو حقائق بتاتے۔ اور پھر جسٹس جمال خان نے یہ بھی کہا کہ آپ عوامی پرسیپشن تو بنا رہے ہیں، لیکن یہاں پہ سپریم کورٹ میں متعدد آپ کی الیکشن پٹیشن روزرداریاں لگی ہیں اور موسٹلی کے فیصلے آپ کے حق میں ہوئے ہیں، لیکن آپ جو ہے بظاہر عوام میں کرتے ہیں جیسے آپ کے ساتھ کوئی ظلم و زیادتی ہو گئی ہو۔ تو بہرحال مخصوص نشستوں کے کیس کی کل دوبارہ سماعت ہوگی۔ آج کی سماعت میں یہ چیز تو طے ہو گئی ہے کہ نشستیں نہ پی ٹی آئی کو، نہ ہی سنی اتحاد کونسل کو، بلکہ جن کو مل چکی ہیں وہی سروائیو کریں گی۔ بہرحال آپ اس معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔